नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुईद पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन में मोहतरमा अस्मा जहांगीर साहिबा की कामयाबी बदस्तूर ज़ेर बहस है। आप सब लोग नाज़रीन जो खैबर से कराची तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में बिखरे हैं, यकीनन आपके ज़हनों में सवाल आता होगा कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन आखिर इस साल इतनी अहमियत के हामिल क्यों नजर आते हैं। आखिरकार 2-2.5 हज़ार वोटरों पर मुश्तमिल ये इलेक्शन इतना अहम क्यों है कि 2 रोज तक मुसलसल पाकिस्तान के करंट अफेयर्स के टेलीविजन प्रोग्राम इस इलेक्शन को डिस्कस करते नजर आते हैं। इसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं। गालिबन एक बहुत बड़ी वजह तो यह है कि हम महसूस करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन इंतहाई पढ़े लिखे ऐसे वकीलों का इलेक्शन है, 2-2.5 हज़ार ही सही, लेकिन ऐसे वकीलों का मुश्तमिल इलेक्शन है जो कानून से, लॉ से, प्रोसीजर से, कॉन्स्टिट्यूशन से वाकिफ हैं और जिनका वोट उम्मीद ये की जाती है कि शख्सी बुनियादों पर दिया गया है। ये वोट ज़ात, बरादरी और जिस किस्म की बुनियादों पर पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन होते हैं उस पर नहीं दिया गया। एक और बहुत बड़ी वजह यह हो सकती है इस इलेक्शन की अहमियत की कि मोहतरमा अस्मा जहांगीर साहिबा जो एक इंटरनेशनली रिनाउंड फिगर रही हैं, हाउस होल्ड फेमिलियर नेम रही हैं पाकिस्तान में, वो इस इलेक्शन में थी और उनका मुकाबला हामिद खान या प्रोफेशनल ग्रुप से रहा, जिसके बारे में एक आम तासुर रहा कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की हद तक एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप रहा है जो हमेशा हावी रहा है, ताकतवर रहा है। लेकिन गालिबन इसकी सबसे बड़ी वजह नाजरीन ये है कि एक आम तासुर ये कायम हुआ इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद। वो तासुर ये था कि ये इलेक्शन, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का ये इलेक्शन जुडिशरी और हुकूमत वक्त के दरमियान एक पावर कॉन्टेस्ट था। ये एक पंजा आजमाई थी जिसमें कि हुकूमत कामयाब रही है। ये वो तासुर है कि बुनियादी सवाल है, क्या वाकई ऐसा था? अगर वाकई ऐसा था तो फिर इस इलेक्शन की इंप्लीकेशंस क्या हैं, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, आगे फिर इसमें क्या होगा? ये वो बुनियादी सवाल है जिसके साथ मैं स्टूडियो में इंट्रोड्यूस करता हूं। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं स्टूडियो में हामिद खान साहब, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबका सदर रह चुके हैं। हामिद खान साहब के साथ ही मेरे साथ यहाँ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं जनाब जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब, जिन्होंने अस्मा जहांगीर साहिबा को इस इलेक्शन में सपोर्ट किया। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहमद रजा कसूरी साहब, जिन्होंने इस इलेक्शन में किसी भी पैनल को खुल के सपोर्ट नहीं किया। और नाज़रीन, सैटेलाइट से वाया सैटेलाइट लाहौर से मुझे पाकिस्तान के मुमताज सहाफ़ी क्विंट एसेंशियल एनालिस्ट नजम सेठी साहब ज्वाइन कर रहे हैं, जिन्होंने इस इलेक्शन में शुरू से ही बहुत दिलचस्पी ली। लेकिन नाज़रीन, आप सबको, ऑल माई गेस्ट वेलकम इन दिस प्रोग्राम। लेकिन सबसे पहले मैं आप सबको नाज़रीन और अपने गेस्ट को क्लिप दिखाना चाहता हूं। कल जो मोहतरमा अस्मा जहांगीर साहिबा ने अपनी कामयाबी के बाद जो उन्होंने वहां पे तकरीर की, जो स्पीच की, उसमें से चंद सेलेक्टेड क्लिप्स, शॉर्ट्स जो हैं वो मैं आपको सुनाना चाहता हूं। आज बुकला ने ये दिखा दिया है कि वो तासुब के प्रोपेगेंडे में नहीं आते। बुकला ने ये बावर करा दिया है कि वो एक इंडिपेंडेंट और आज़ाद जुडिशरी चाहते हैं। सबसे पहले शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ खास तौर पे चौधरी इकराम साहब का, जिन्होंने हमारे साथ इलेक्शन हमारे खिलाफ लड़ा, मगर उन्होंने एक बावकार तरीके से अपना इलेक्शन लड़ा। मुझे थोड़ी सी शिकायत है अपने दूसरे अपोनेंट से, क्योंकि एक जिस किस्म का उन्होंने प्रोपेगेंडा किया, मगर मैं फिर भी उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि अब जब एक बार की डिसीजन आ गई है तो मैं ये नहीं समझती कि किसने मुझे वोट दिया और किसने नहीं दिया। बहुत तब्दीलियां आएंगी। बार एक गिरोह का बार नहीं होगा, बार जजों की जबान नहीं बोलेगी और बार किसी सियासी पार्टी की जबान नहीं बोलेगी। बार अपनी आवाज होगी, इफेक्टिव आवाज होगी और जो भी वो स्टेप उठाएगी वो कानून के और आइन के मुताबिक होगा, जो कि एक ठोस स्टेप होगा। नाज़रीन, अभी आप सुन रहे थे मोहतरमा अस्मा जहांगीर साहिबा को सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन जीतने के बाद लाहौर में वो ये तकरीर कर रही थी, खिताब कर रही थी। इसमें 3 सेपरेट क्लिप थे जो भी आपने देखे। पहला क्लिप में उनकी थॉट ये थी कि वुकला ने ये साबित कर दिया है कि वो एक इंडिपेंडेंट और आज़ाद जुडिशरी के फेवर में है। दूसरी जो उन्होंने बात की, उन्होंने कहा कि चौधरी इकराम साहब जो इसमें कंटेस्टेंट थे, कैंडिडेट थे इलेक्शन के, उनके हम शुक्रगुजार हैं। लेकिन तीसरा जो उनका क्लिप है, उन्होंने कहा कि बहुत सी तब्दीलियां आएंगी, बार किसी एक ग्रुप का नहीं रहेगा, बार अब जजों की जुबान में बात नहीं करेगा, बार किसी सियासी जमात की जुबान में बात नहीं करेगा, बार की अपनी आवाज होगी और वो एक इफेक्टिव आवाज होगी। ये बड़ा क्लियर पॉलिसी इनंसिएशन है। पाकिस्तान में जहां पे क्लियर बात नहीं की जाती वहां ये बड़ी क्लियर बात है। इस क्लिप पे मैं आपको एक बार फिर सुनाता हूं। बहुत तब्दीलियां आएंगी। बार एक गिरोह का बार नहीं होगा, बार जजों की जबान नहीं बोलेगी और बार किसी सियासी पार्टी की जबान नहीं बोलेगी। बार
اپنی آواز ہوگی، افیکٹو آواز ہوگی، اور جو بھی وہ اسٹیپ اٹھائے گی وہ قانون کے اور آئین کے مطابق ہوگا، جو کہ ایک ٹھوس اسٹیپ ہوگا۔ لیکن ناظرین، محترمہ اسما جہانگیر صاحبہ کے الفاظ، ان کی جو سٹیٹمنٹ ہے بڑی باشگاف ہے، بڑی کلیئر ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں چلتا ہوں حامد خان صاحب کی طرف سے۔ حامد خان، اس سٹیٹمنٹ سے یہ تاثر جو ہے یہ کلیئر ہوتا ہے۔ اگر سٹیٹمنٹ کو دیکھیں، 2 دفعہ میں نے سنائی اس کو، میں نے پڑھ کر بھی بہت ہی تبدیلیاں آنے والی ہیں۔ بار کسی ایک گروپ کی زبان میں بات نہیں کرے گا، بار اب ججز کی زبان میں بات نہیں کرے گا۔ اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب ہے کہ جس گروپ کو آپ سپورٹ کرتے تھے، کرتے رہے ہیں، وہ اسے کہتے ہیں ججز کی زبان میں بات کرتا تھا، وہ ایک گروپ کی آواز تھی، وہ یونیفائڈ آواز نہیں تھی۔ دیکھیے، میرا خیال ہے مرزا صاحب، جو الیکشن وکٹری سپیچ ہوتی ہے اس کو بہت زیادہ اس پر آپ کو فوکس نہیں کرنا چاہیے۔ اس وقت ایک جذبات ہوتے ہیں کینڈیڈیٹ کے جو جیتا ہوتا ہے، کیونکہ فوری طور پر ایک بڑے کنٹیسٹڈ الیکشن، یہ میرا خیال میں سب سے زیادہ کنٹیسٹڈ الیکشن ہوا ہے سپریم کورٹ بار کی ہسٹری میں، سب سے کم مارجن پہ الیکشن جیتا گیا ہے۔ تو ظاہر ہے اتنا جب کنٹیسٹڈ الیکشن ہوتا ہے اور دونوں ہی جو کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹس جو ہیں بڑی ایک ٹینشن میں ہوتے ہیں، ایک سٹریس میں ہوتے ہیں، تو جب وہ ریئیکٹ کرتا ہے وہ جو وننگ کینڈیڈیٹ، وہ عام طور پہ جذباتی طور پہ کر رہا ہوتا ہے، وہ آہستہ آہستہ جو ریئلٹی ابھی سنک ان نہیں کی ہوتی۔ تو مثلا لفظ استعمال کرنا گروہ بالکل غلط ورڈ ہے، گروہ کا لفظ نہیں استعمال ہوا جا، لیکن میں ان کو اس بات گروہ کا انہوں نے گروہ کہا ہے، بڑا افسوسناک ورڈ ہے۔ گروپ جو ہے وہ ٹھیک ہے، گروہ کہنا یہ، لیکن میں ان کو اس بات کو نظر انداز اس لیے کرتا ہوں کہ وہ جذبات کی رو میں بات کر رہی تھی، اس وقت غصے میں بھی تھی، جذبات میں بھی تھی۔ لیکن یہ باتیں تو ان کی بڑی پالیسی سٹیٹمنٹس ہیں، ان کا مطلب یہ کہنا کہ بہت سی تبدیلیاں آئیں گی، بار ایک گروپ یا ایک گروہ کا نہیں ہوگا، بار ججز کی زبان میں بات نہیں کرے گا، بار کسی سیاسی جماعت میں ہم نے کبھی بات نہیں کی۔ اگر یہ بات کہی جائے، یعنی ہمارے گروپ کو تو یہ حاصل ہے ڈسٹنکشن کہ ہم نے تو ایک چیف جسٹس کے منہ پہ کہا تھا کہ ہم پٹیشنز وڈرا کرتے ہیں کیونکہ آپ انڈیپینڈنٹ کورٹ نہیں ہیں۔ تو ہم نے تو کسوٹی رکھی ہوئی ہے، جب تک کورٹ انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے ہم اس کو سپورٹ، جب یہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتی ہم سب سے زیادہ کریٹک ہوتے ہیں۔ اور اس لیے آج تک کبھی بار نے ججوں کی زبان میں بات نہیں کی، اپنی زبان میں بات کی ہے۔ یہ تاثر کیوں قائم ہو گیا جو سینٹرل سوال یہاں پہ آج سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ مقابلہ حکومت وقت تو ججوں کے درمیان تھا؟ نہیں، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا، اس وجہ یہ ایک پروپیگنڈا کیا گیا اور جوڈیشری پر ایک قسم کا یہ چونکہ گورنمنٹ کی سپورٹڈ کینڈیڈیٹس تھیں تو اس لیے اسما جہانگیر صاحبہ گورنمنٹ کی سپورٹڈ کینڈیڈیٹ، وہ کہتی ہیں غلط الزام ہے، یہ ان کے سپورٹر کہتے ہیں غلط الزام ہے، بہتان ہے۔ یہ دیکھیں نا، یہ دو چیزیں ہیں نا، یہ کہنا اور بات ہے، جو لوگوں کو پتا ہے اور جو تاثر ہے وہ اور بات ہے، کیونکہ جتنے بھی لطیف کھوسہ صاحب، بابر روان، جتنے بھی ہیں، یہ گورنمنٹ کے 4 حکومتیں ایکٹیولی ان کے لیے کنویسنگ کرتی تھی۔ 4 حکومتیں؟ ہاں، 3 صوبائی اور 1 مرکزی۔ تھوڑا سا میں اپنے دونوں پارٹس پر، جیسے طارق محمود صاحب آپ نے اسے کہتے ہیں، کل کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں کہا کہ یہ الیکشن جو ہے اس نے یہ ثابت کر دی، الیکشنز ہیو بین ون، یہ ججوں کے ٹھیکیداروں کے خلاف یہ الیکشن جیتے گئے۔ پھر آپ نے کہا کہ یہ ایسا الیکشن تھا جو بغیر کسی این او سی کے جیتا گیا۔ پھر آپ نے یہ بھی کہا کہ الیکشن جو ہے یہ الیکشن تھا بار کی انڈیپینڈنس سے۔ کیا مطلب ہے؟ بار کی انڈیپینڈنس کا الیکشن تھا ججوں کے ٹھیکیداروں کے خلاف، اور یہ این او سی کے بغیر الیکشن جیتا گیا۔ این او سی تو جو ہے نا، یہ اخبار نے جب کل 5 خبریں لگائی نا نیوز میں، یہ